नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों के इस बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। किसान सम्मान निधि योजना के तहत गुज़श्ता 2 माह में मुस्तहक किसानों में ज़ायद 19,000 करोड़ रुपए तक़सीम। मुल्क की सतह पर कोरोना वायरस के मामलात में लगातार इजाफा, कुल मामलात की तादाद 1,60,000 के करीब। LG के मुशीर बसीर खान ने जम्मू से अनंतनाग जिले में कोरोना से निपटने के इक़दाम का लिया तफसीली जायजा। और लेफ्टिनेंट गवर्नर GC मुर्मू ने BR शर्मा को पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन के तौर दिलाया ओहदे का हलफ। खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बिजली के शोबे की कारकर्दगी और सलाहियत बढ़ाने नीज़ माली इस्तेहकाम को बेहतर बनाने के साथ साथ सार्फिन का इत्मीनान बढ़ाने पर जोर दिया है। वो आला सतह की मीटिंग में बिजली महकमे की वजारत और नई और काबिल तजदीद तवानाई की वजारत की कारगुजारी का जायजा ले रहे थे, जिस दौरान इन सेक्टरों के पॉलिसी इकदाम पर तबादले ख्याल किया गया। इन इकदाम में बिजली के शोबे पर असरअंदाज होने वाले मसाइल से निमटने की खातिर नजरसानी शुदा महसूल पॉलिसी पर बिजली तरमीमी बिल 2020 शामिल हैं। मुल्क भर में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत गुज़श्ता 2 माह के अंदर 9 करोड़ 67 लाख किसानों में मजमूई तौर पर ज़ायद 19,000 करोड़ रुपए की रकम मुंतकिल की जा चुकी है। एक सरकारी बयान में कहा गया कि इसके अलावा गरीब कल्याण योजना के तहत भी रियासतों और मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को 4,57,000 मेट्रिक टन दालें भी फराहम की गई हैं। बारामूला जिले में कोविड-19 के एक और मरीज की मौत वाक़ होने के साथ ही जम्मू कश्मीर में अब इस मर्ज से मरने वालों की तादाद 27 तक पहुंच गई है। ये शख्स जिले के खानपुर इलाके का रहने वाला है, जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला के बाद सदर अस्पताल श्रीनगर में दाखिल था। कोरोना वायरस के लिए इसके नमूने को मुस्बत पाया गया। मुल्क की सतह पर कोरोना वायरस के मरीजों की ठीक होने की शरह में लगातार बेहतरी आ रही है और अब ये शरह 42.75% तक पहुंच गई है। कुल मिलाकर मुल्क में 67,492 मरीज रोबे सेहत हुए हैं। दूसरी तरफ गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 6,566 नए मरीजों की निशानदी हुई है और इस तरह से अब मुल्क में कोविड-19 के मामलात की कुल तादाद 1,58,333 तक पहुंच गई है। मजीद खबरों से पहले ये वक्फा। बैटिंग तो अर्जुन कर रहा है, तो सब गोलू के लिए क्यों चेयर कर रहे हैं? वो तो घर पर बैठा है। अरे तुम्हें नहीं पता, वो इसलिए नहीं आया ताकि हमें इन्फेक्शन ना हो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर सार्वजनिक जगहों से दूर रहकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। दीदी ये देखो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसी और छींक के बाद और बच्चे को छूने से पहले अपने हाथों को साबुन से धोकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। इंतजामिया ने श्रीनगर के बाज़ इलाकों में कोविड-19 वबा की रोकथाम के लिए आयद की गई पाबंदियों में किसी हद तक नरमी की है। तफसीलात के मुताबिक ऐसे 13 कंटेनमेंट जोनों में कुछ पाबंदियों को नरम किया गया है, जहां सूरत हाल का जायजा लेने के बाद मालूम हुआ कि वज़ाशुदा जवाबित पूरा कर रहे हैं। इन इलाकों में खयाम, नटीपोरा, छतरबल, जवाहर नगर, हाका बाजार, हवल, अलमदार कॉलोनी, बोटमैन कॉलोनी, बेमिना, अहमद नगर, टेंगपुरा बाईपास, वातल कदल, टाकनवाड़ी, ब्रेन निशाद और गौरीपुरा शामिल हैं। शहर में अब 23 कंटेनमेंट जोन रह गए हैं। पांपोर कस्बे के नंबलबल इलाके में कोरोना वायरस के 2 मुस्बत मामला सामने आने के बाद आज पूरे इलाके को रेड जोन करार दिया गया है। दोनों मुतासरा अफराद को आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल किया गया है। वहीं मुतासरा शहरियों के अफराद खाना को भी क्वारंटीन में रखा गया है। जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से दरमांदा हुए 97,012 अफराद की वापसी यकीनी बनाई है। एक सरकारी प्रेस नोट के मुताबिक इनमें से 68,844 को सड़क ट्रांसपोर्ट के जरिए बरास्ते लखनपुर, जबकि 28,168 को खुसूसी श्रमिक रेलों के जरिए वापस जम्मू कश्मीर पहुंचाया गया है।
لیفٹنٹ گورنر کے مشیر بصیر احمد خان نے آج سول سیکریٹریٹ جموں میں ایک میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے ضلع اننت ناگ میں کورونا وبا سے نمٹنے اور اس کی روک تھام کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اس میٹنگ میں ضلع افسروں نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے سے حصہ لیا۔ بصیر خان نے حکومت ہند اور جموں کشمیر انتظامیہ کی طرف سے وبا کو روکنے کے لیے وضع کردہ اقدامات پر من و عمل آوری یقینی بنانے کی افسروں سے تلقین کی۔ انہوں نے ضلع کے ریڈ زون علاقوں پر قریبی نگاہ رکھے جانے کی طرف خصوصی توجہ دینے کی ضرورت اجاگر کی۔ انہوں نے قومی شاہراہ پر سفر کرنے والے ڈرائیوروں اور کنڈکٹروں سے رینڈم نمونے حاصل کرنے کی بھی تلقین کی۔ درمی اثنا محکمہ صحت سے متعلق آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی ڈاکٹر اویس احمد نے آج سری نگر میں ایک میٹنگ کے دوران کشمیر ڈویژن میں ٹیسٹنگ کے لیے نمونے حاصل کیے جانے کے عمل کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں وادی میں کام کر رہی کووڈ-19 کی تینوں لیبارٹریوں کے علاوہ مختلف اضلاع میں کام کرنے والے ایسے سینٹروں کے کام کاج پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ صوبائی کمشنر کشمیر پی کے پولے نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے وادی میں پھنسے ہوئے مزدوروں سے اپیل کی ہے کہ وہ گھر واپسی اختیار کرنے کے بجائے یہی قیام کریں کیونکہ جلد ہی ان کو کام مہیا کیا جائے گا۔ بھائیوں کو اپیل کرنا چاہوں گا، بھارت کے الگ الگ اسٹیٹ سے تقریباً 20,000 مزدور یہاں ویلی میں آئے ہیں، باغات میں کام کرنے کے لیے، کنسٹرکشن پر کام کرنے کے لیے، گورنمنٹ کے جو کام ہے اس پر کام کرنے کے لیے، بیٹ بھٹوں پر کام کرنے کے لیے، یا یہاں کے ادیوگ میں کام کرنے کے لیے، انڈسٹریز میں۔ کورونا کے چلتے آپ میں بھی بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ اپنے گھر واپس لوٹیں۔ میں آپ کو سب کو یہ بتا دے رہا ہوں کہ یہاں کی اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ پھر سے سٹارٹ ہو رہی ہے۔ باغات کے کام شروع ہو گئے ہیں، انڈسٹریز شروع ہو گئی ہے، تقریباً جو ہے میکزیمم ادیوگ اوپن ہو گئے ہیں، کام شروع ہو گئے ہیں، گورنمنٹ کے کام بھی شروع ہو رہے ہیں۔ آپ جس مقصد سے یہاں آئے تھے روزگار پانے کے لیے، تو آپ کو یہاں روزگار مہیا کرایا جائے گا۔ آنے والے 1 یا 2 ہفتے کے اندر اندر سبھی بچے ہوئے کام بھی شروع ہو جائیں گے۔ لیفٹنٹ گورنر گریش چندر مرمو نے آج راج بھون جموں میں جموں کشمیر پبلک سروس کمیشن کے نئے چیئرمین بی آر شرما کو عہدے کا حلف دلایا۔ شرما پہلے اسٹاف سلیکشن کمیشن کے چیئرمین کی حیثیت سے بھی اپنی خدمات انجام دے چکے ہیں۔ حلف برداری کے موقع پر چیف سیکرٹری بی آر سبرامنیم کے علاوہ دیگر کئی اعلیٰ افسران بھی موجود تھے۔ اسکولی اور تکنیکی تعلیم کے پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر اصغر حسن سامو نے تعلیمی اداروں میں مارکیٹ کی مانگ کے مطابق مضامین اور کورس شروع کرانے پر زور دیا ہے۔ وہ آج جموں میں ایک میٹنگ کے دوران جموں کشمیر کے تکنیکی تعلیم سیکٹر کا جائزہ لے رہے تھے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ایڈمنسٹریٹو کونسل نے ٹیکنیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا نام اب ڈپارٹمنٹ آف اسکل ڈیولپمنٹ کیا ہے۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ ڈپلومہ انجینئرنگ کورسوں کے لیے نمبرات کی اہلیت کی شرح 40 سے گھٹا کر اب 35 کر دی گئی ہے۔ پلوامہ پولیس نے آج راجپورہ پلوامہ میں ایک سینٹرل گاڑی میں نصب کی گئی آئی ڈی کو ناکارہ کر کے ایک بڑی امکانی انہونی کو ٹال دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس بارودی سرنگ کا راجپورہ کے آئین گنڈ علاقے میں پتہ چلا اور یہ کہ گاڑی پر لگا ہوا نمبر پلیٹ جعلی تھا۔ لگ بھگ 45 کلو وزن کی آئی ڈی بم ڈسپوزل اسکواڈ کو انتہائی احتیاط کے ساتھ ڈیفیوز کرنا پڑی۔ دریا اثنا آئی جی پی کشمیر وجے کمار نے اس بارودی سرنگ کے بارے میں بتایا کہ اسے نصب کرنے میں جیش محمد کا ہاتھ ہے، جس میں اسے حزب کی بھی اعانت حاصل رہی ہوگی۔ پلوامہ پولیس کو پچھلے ویک سے لگاتار خبر آ رہا تھا کہ ملیٹنٹس جیش محمد اور ایچ ایم مل کر ایک سوسائڈل اٹیک کرنے والا ہے اور ایک سینٹر کار لیا ہے، اس میں آئی ڈی بھر کے اینی ٹائم اٹیک کر سکتا ہے۔ کل دن میں اور میچور ہو گیا تھا اور اس کو ڈیولپ کر کے کل شام میں پلوامہ پولیس نے آرمی، سی آر پی ایف اور ایس او جی پارٹی کا ڈیفرنٹ ناکہ لگایا اور آئے گن میں جب اسی گاڑی میں جس کا خبر تھا جب ناکہ پارٹی کے پاس آیا تو ہمارے فورس نے وارننگ فائر دیا۔ وارننگ فائر کرنے کے باوجود ملٹن گاڑی گھما کے وہاں سے بھاگا۔ اگلا ناکہ پارٹی بھی اس پر فائرنگ کیا، وارننگ فائرنگ کیا، تو اس جگہ ملٹن چونکہ اندھیرا تھا گاڑی کو چھوڑ کے وہاں سے بھاگ گیا۔ ہماری پارٹی دور سے لائٹ سے دیکھا تو کچھ سسپیشس لگا اور جب گاڑی کا سیم نمبر ملا جس کو ایکسپیکٹڈ کر رہے تھے ہم لوگ تو کارڈن کو ٹائٹ کر دیا اور فرسٹ لائٹ کا ویٹ کرا اور آج مارننگ میں اپنا بی ٹی ایس اسکواڈ گیا۔ جب اس نے دیکھا کہ اس میں آئی ڈی
एक्सप्लोसिव लोडेड व्हीकल है। तो हमारी टीम वहाँ जाके उसमें आर्मी, सीआरपी, पुलिस की टीम जाके उसको पूरे टेक्निकल ढंग से उसको डिफीट किया और इस ढंग से पुलवामा पुलिस ने सिक्योरिटी फोर्स के मदद से इस बहुत बड़े हादसा होने से रोक लिया। मैं पुलिस को और पैरामिलिट्री सीआरपीएफ को, आर्मी को बधाई देता हूं कि सबों ने मिलकर बहुत अच्छा काम किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जम्मू कश्मीर के लोगों को सभी आईनी और जमहूरी हकूक वापस करने की जरूरत उजागर की है जो उन्हें महाराजा के दौर से अब तक हासिल थे। एक बयान में पार्टी के मुआविन जनरल सेक्रेटरी शेख मुस्तफा कमाल ने खासतौर से जम्मू कश्मीर की खुसूसी पोजीशन की बहाली पर जोर दिया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रुकन पार्लियामान हसन मसूदी ने जनूबी कश्मीर के बाज़ इलाकों में कल की कहर अंगेज जालाबारी और तिंदो तेज हवाओं की वजह से हुए जानी और माली नुकसान पर रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने मुतासरा कुंबों के हक में फौरी इमदाद वागुजार करने की इंतजामिया से अपील की है। बीजेपी लीडर वक्फ डेवलपमेंट कमीशन के चेयरपर्सन दरख्शान द्राबी ने जम्मू कश्मीर के अतराफ अकनाफ में सब सोने की जारी लूट को फौरी तौर से रोकने की अपील की है। एक बयान में उन्होंने कहा कि कोरोना पाबंदियों की आड़ में कई इलाकों में जंगल स्मगलर सरगर्म हो गए हैं जो किसी खौफ हिरास के बगैर जंगलात की बेतहाशा कटाई का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। शोपियां जिले में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए एहतियाती तौर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अलावा आम शहरों की नकलो हरकत पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। पाबंदियों पर मिन्नो अन अमल आवरी को यकीनी बनाने के लिए पुलिस और हिफाजती अमले ने सड़कों पर जगह जगह रुकावटें खड़ा की हैं। शोपियां में इंतजामिया ने अफसरान को क्वारंटीन में रखे गए लोगों के लिए बेहतर सहूलियात के अलावा लाजमी अशिया की दस्तियाबी को यकीनी बनाने की हिदायत दी। इस मौके पर मुतल्लिका अफसरान पर कोविड-19 की रोकथाम के लिए बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर जोर दिया गया। मीटिंग में बताया गया कि वायरस की रोकथाम के लिए NGOs और दीगर रजाकार ग्रुप इंतजामिया को भरपूर ताउन दे रहे हैं। शोपियां जिले के कई देहात में लोगों ने पीने के गैर महफूज पानी की सप्लाई के खिलाफ एहतजाज किया है। चवन गांव के लोगों ने कहा कि उन्हें बोसीदा और जंग आलूदा पाइपों के जरिए पानी फराहम किया जा रहा है जिससे बीमारियां फूट पड़ने का अंदेशा है। लोगों ने महकमे जल शक्ति से पीने का महफूज पानी फराहम करने का मुतालबा किया है। उधर महकमे जल शक्ति के कमिश्नर सेक्रेटरी अजीत कुमार साहू ने आज एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर में महकमे के अहम प्रोजेक्टों की पेशरफ्त का जायजा लिया। सेक्रेटरी मौसूद ने वाटर मल्टीपर्पज प्रोजेक्टों और अहम आपाशी प्रोजेक्टों के अलावा वाटर सप्लाई स्कीमों की पेशरफ्त के बारे में भी जानकारी हासिल की। टंगमर में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए मामलात के पेश नजर जिला तरक्याती कमिश्नर बारामूला डॉक्टर GN इतू ने अफसरान की एक मीटिंग तलब की जिस दौरान टंगमर्ग और इसके मुल्हिका इलाकों में रोजाना बुनियादों पर नमूने हासिल करने और मुश्तबा अफराद की टेस्टिंग करने का फैसला किया गया। इस दौरान डिप्टी कमिश्नर मौसूद ने अफसरों की एक मीटिंग के हमरा फ्रूट मंडी सोपोर का दौरा किया जहां उन्होंने बागबानी सेक्टर की सरगर्मियों और मंजरनामे का जायजा लिया। हेल्थ फाउंडेशन ने जिला बारामूला के सरकारी तिब्बी इदारों में PPE किट्स और मास्क तकसीम करने का अमल शुरू किया है और इब्तिदा में पटन, सोपोर और क्रीरी के सब डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों के अलावा CMO ऑफिस बारामूला में PPE किट तकसीम किए जा रहे हैं। ज़रूरी पैदावार को तक़वियत बख्शने के लिए मुल्क के हर हिस्से में सरकार की जानिब से कई तरह के कारगर इक़दाम किए जा रहे हैं। इन्हीं इक़दाम में वज़ीर-ए-आज़म किसान योजना भी शामिल है। इस योजना के तहत अभी हालिया दिनों यूसमर्ग बडगाम के किसानों को बैंक खातों में भी रकूमात की मुंतक़ली अमल में लाई गई। मुस्तहिक़ किसानों ने इस मुआवनत के लिए सरकार का शुक्रिया अदा किया है। गवर्नमेंट शुक्रगुजार ₹2000 वाज आज गम योकन वात ₹2000 लॉकडाउन मज बंद गवर्नमेंटस शुक्रगुजार करान ₹2000 वातन दी सठा शुक्रगुजार गवर्नमेंटस कुन ₹2000 अकाउंटन मज गवर्नमेंटस अपील करान क्या बे मदद मिलून गुरबात गरीब सही क्या मदद मिलून ये योकन गवर्नमेंट सठा शुक्रगुजार कि 2000 घर मज बंद नबर बरान नीर प्रॉब्लम गसान रुपन अरे बी क्या मदद करान गो जम्मू कश्मीर कैजुअल डेली वेजर्स फोरम ने कहा कि हुकूमत जम्मू कश्मीर की तरफ से मुख्तलिफ सरकारी महकमों में दर्ज चहारुम असामियों को पूर करने के लिए ज़राअत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी नवीन कुमार चौधरी की क़यादत में जो 4 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है इससे कोई 60,000 आर्जी मुलाजमीन को नज़रअंदाज किए जाने का कवी एहतिमाल है जो कि दहाइयों से इन महकमों में हमतन काम करते आए हैं।
پاور انجینئرز اینڈ امپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی نے 1 جون کو قومی احتجاجی دن کی حمایت کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کی کال آل انڈیا پاور انجینئرز فیڈریشن اور نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی نے مجوزہ الیکٹرسٹی ترمیمی بل 2020 اور بجلی شعبے کی نجی کاری کے خلاف دی ہے۔ ادبی مرکز کمراز اور گلشن کلچرل فورم نے کلچرل اکیڈمی کے ڈیپٹی سیکرٹری سید شکیل الرحمان کے والد سید بشیر احمد کے انتقال پر رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے غمزدہ کنبے کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ ضلع ترقیاتی کمیشن کلگام شوکت اعجاز بٹ کی صدارت میں آج منعقدہ ای آکشن کمیٹی کی ایک میٹنگ میں چھوٹے معدنیات بلاکوں کی ای آکشننگ کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال ہوا۔ جموں کشمیر کاڈر کے 2012 کے آئی ایس آفیسر رویندر کمار نے ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ کی حیثیت سے عہدہ سنبھالا۔ اپنی ذمہ داری سنبھالتے ہی انہوں نے دفتری عملے کے ساتھ تعارفی تبادلہ خیال کیا، جس دوران انہوں نے سرکاری عہدیداروں کو عوامی خدمت کے تئیں ہمیشہ کوشاں رہنے کی ہدایت دی۔ بعد میں انہوں نے مائیگرنٹ مزدوروں کے لیے قائم کیے گئے ریلیف کیمپ کا بھی دورہ کیا۔ ادھر کیس آفیسر کلدیپ کرشن سدھا نے آج اننت ناگ کے نئے ڈیپٹی کمشنر کی حیثیت سے عہدہ سنبھالا۔ اس سے قبل وہ ایل جی کے مشیر بصیر خان کے او ایس ڈی بھی تھے۔ بعد میں انہوں نے نوگام شانگس تیلونی کے ریڈ زون علاقوں کے علاوہ سالیہ اور آکورہ میں قائم انتظامی کوارنٹین مراکز کا بھی دورہ کیا۔ شہباز احمد مرزا نے بڑگام کے ضلع ترقیاتی کمشنر کا عہدہ سنبھالنے کے بعد ضلع میں کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے اب تک کیے جا رہے اقدامات اور حصولیابیوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ضلع مجسٹریٹ نے کہا کہ کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے جنگی بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ کلگام میں محکمہ مال نے ضلع میں پھکی کی کاشت کو تباہ کرنے کے لیے ایک وسیع مہم کا آغاز کیا ہے۔ اس مہم کے تحت پولیس کے تعاون سے آج نرسنگ پورہ، پانی پورہ، اشموجی، چوالگام، پانیوا، لارو اور بدرو یاری پورہ میں 30 کنال اراضی پر پھکی کی کاشت کو تباہ کر دیا گیا۔ موسم سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 26 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ مظفر آباد میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا اور گلگت میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔